ऑन हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त मैं पार्लियामेंट हाउस के सामने मौजूद हूँ और नाज़रीन, गुज़श्ता दिनों मैंने एक खबर दी थी कि वज़ीर आज़म इमरान खान के ग्वादर में जो ऐलानात हैं उस पर बाकायदा अमल दरामद भी शुरू हो चुका है और पहली तकर्री शाहज़ैन बुगटी साहब की गई थी बतौर मुआवन ख़ुसूसी, और ये पहली तकर्री है जिस पे वज़ीर आज़म इमरान खान ने किसी सूबे के मामलात का भी जिक्र किया कि वो बलूचिस्तान के अफेयर्स के बारे में देखेंगे और ख़ास तौर पे वहाँ हम आहंगी और मसालियत का किरदार अदा करेंगे। अच्छे ख़ानदान से, सरदार कबीले से इनका ताल्लुक़ है। शाहज़ैन बुगटी इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं, अपनी जमात के रहनुमा भी हैं, सरबराह भी हैं और कौमी असम्बली के मेंबर भी हैं। इनसे हम बात करते हैं नया मनसब संभालने के बाद अहम जिम्मेदारियाँ क्या होगी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शाहज़ैन बुगटी साहब, ये बताइएगा कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से मीटिंग हुई थी, सबसे पहले तो वो क्या चाहते हैं बलूचिस्तान के जो नाराज़ लोगों से या फिर कॉम प्रेस जो पाकिस्तान के साथ है उनसे बात करने की बात की थी, कैसे आगाज़ होगा इसका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ तक बलूचिस्तान में जो सूरत हाल है उसको बेहतर बनाने के लिए और जो नाराज़गियाँ ख़त्म करने के लिए हर मुमकिन कोशिश की जाएगी, हर मुमकिन कोशिश की जाएगी कि जिस तरह से भी हम उनकी ज़रा बात सुनेंगे, देखेंगे वो लोग क्या चाहते हैं। और बलूचिस्तान जैसे काफ़ी बैकवर्ड है, रिवर्स है, आपको याद होगा प्राइम मिनिस्टर ने 3 साल पहले कहा था अंडर डेवलप्ड एरियाज़ को हम सबसे पहले तरजीह देंगे। तो आई थिंक शायद इसमें डेवलपमेंट भी की जाएगी, इसमें जिसमें वहाँ के लोग मुतमईन होंगे। फेडरल गवर्नमेंट विल डू द मोस्ट कि वहाँ पे हर तरीके से अमन बहाल हो सके और वहाँ के लोग मुतमईन हो सकें। अच्छा, उनको क्या दिया जाएगा? यानी उनको मौका दिया जाएगा कि वो आके बात करें, उनको सेफ एग्जिट दिया जाएगा? गुजारिश ये है कि सबसे पहले आप जानते हैं कि रियासत हो या हुकूमत वक्त हो, उन्हें अपने लोगों को अपने साथ ले कर चलना होगा। तो हम सबसे पहले बलूचिस्तान में जितने भी कबाइल का वो पठान हैं, बलूच हैं, चाहे वहाँ पंजाबी लोग रहते हैं, सिंधी हैं, हज़ारा हैं, एनीबडी सराइकी स्पीकिंग हैं, हमारे लिए सब मोहतरम हैं। हम सबसे जाके बात करेंगे और हम उनको यही इसी चीज़ पे कन्विंस करने की कोशिश करेंगे कि जी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने ये इनिशिएट किया है मगर आपके बग़ैर ये अधूरा है। तो हम चाहते हैं कि आप हमारी आवाज़ बने और इसको मज़ीद वेट दें और इसमें यकजा हों कि फिर हम आगे चलेंगे। तो जो जिसकी आप बात करें कि क्या करना है, क्या वो सेकंड स्टेप है। पहले हम इमीडिएटली इन लोगों को यकजा करके हम बताएंगे कि यस वी हैव एवरीवन ऑन आवर बैक। अच्छा, देर नहीं की, प्राइम मिनिस्टर ने ऐलान किया, तकर्री भी कर दी। तकर्री करने के बाद पहला टास्क आपको क्या दिया गया है? मैं अर्ज़ ये कर रहा हूँ, टास्क बाद की बात है। सबसे पहले हुकूमतें या रियासत वो मजबूत होती है जो अपने लोगों को अपने साथ चलाए, उनको मुतमईन करे। अभी सबसे पहले टास्किंग सेकंड फेज़ है। हम जाके लोगों से एक दफ़ा बात करेंगे, उन्हें इस चीज़ पे राज़ी करके खड़ा करेंगे कि बातचीत का प्रोसेस शुरू होने लगा है। हमें आप अपने साथ समझें, हमारे साथ चलें और अगर वो इस पे राज़ी होते हैं बाकी सब। अच्छा, ज़माना जानते हैं जिस बाप के पोते, जिस बाप के बेटे आप हैं, यकीनन उनका बड़ा किरदार रहा है बलूचिस्तान की सियासत में भी और वो बड़ा अप्रिशिएट किया जाता है। तरजीहात तो आपने बता दी कि ये होंगी, मसाइल मैंने बताई नहीं, पहले इकट्ठा करना, तरजीह, पहली तरजीह स्ट्रेटजी। मैंने कहा हम इस पे बात करेंगे क्या क्या होगा, किस तरह होगा। मगर इनिशियली रियासत हो या हुकूमत हो, अपने लोगों के ख़िलाफ़ जाके जब अगर हुकूमत को लोग ऑन ग्राउंड सपोर्ट ना करें तो उसमें हमें कामयाबी नहीं मिलेगी। तो इस वजह से मैंने यही गुजारिश की कि हम लोगों को इस चीज़ पे राज़ी करेंगे ऑन ग्राउंड, ये कि आप हमारे साथ हैं, हमारी आवाज़ हैं। जब पूरे सूबे से लोग एक आवाज़ बन के खड़े होंगे तो फिर हम जाके बात भी करेंगे और फर्दर चीज़ें सबके सामने। अच्छा, जिनके राब्ते पाकिस्तान के अलावा ऐसी कुफ्तों के साथ हैं जो कि मुल्क दुश्मन है, पाकिस्तान की दुश्मन है, क्या उनसे भी राब्ते होंगे? फिल वक्त मैंने सिर्फ आपसे गुजारिश की, सिंगल एजेंडा है जो मैं पब्लिक करना चाहता हूँ इस टाइम। आई डोंट वांट टू पब्लिक ऑल, इनिशियली आई वांट टू पुट मोर वेट टू इट। देखिए, इमरान खान साहब की हुकूमत या रियासत पाकिस्तान
ہم اپنے قوم کے بغیر اپنے لوگوں کے بغیر کچھ نہیں ہیں. دیکھیں جس ریاست اور جس حکومت کو اپنے لوگ سپورٹ نہ کریں وہ حکومت کمزور ترین حکومت ہوتی ہے. تو آپ میری اس بات کو سمجھیے کہ ہم اپنے لوگوں کو یکجا کر کے ایک آواز بن کے پوری دنیا دیکھے گی یس اس کوز پہ سب لبیک کہتے ہیں. اس کے بعد آئی ول کیپ آل ان. ایک سردار کے کندھوں پہ یہ بوجھ ٹل رہا ہے, ذمہ داری مشکل لگ رہی ہے. عرض یہ ہے کہ قبائلی معاشرے میں ہم لوگ ان چیزوں سے ہم نے یہ چیزیں دیکھی ہیں, مگر بے شک یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے. کرنا تو اللہ کی ذات نے انسان کوشش کر سکتا ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ ہم لوگ مکمل کوشش کریں گے اور انشاءاللہ بہتری کی امید ہے. ایک آخری بات کرنا چاہتا ہوں, کیا ذرا تفصیل سے بتائیے گا تھوڑا سا اس کا. ایک تو ایشوز ان کے ابھی تک لوگ سمجھنا چاہتے ہیں کہ ان کے کیا ہیں, وہ ناراض جو ہیں, اور دوسرا کیا ان لوگوں کو سینے سے لگانے کے لیے تیار ہیں؟ میری عرض سنیے, میں نے یہ کہا کہ میں بارہ آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں ایک دفعہ دیکھیے, چاہے ریاست ہو چاہے حکومت ہو, جب تک آپ کے ساتھ آپ کے اپنے لوگ ایک پیج پہ نہ ہوں گے تو تب تک اس حکومت کا وہ ویٹ نہیں ہوگا. تو ہم یہی درخواست بارہ آپ سے کر رہے ہیں کہ ہم لوگوں کو اپنے ایجنڈا پہ لائیں گے, اس کے بعد ہم ڈسکلوز کریں گے کہ یہ چیزیں ہیں, پھر اس کے بعد ان سے بات ہوگی, اس کے بعد ظاہر ہے وہ اسمبلی میں آئے گی, وزیر اعظم صاحب کے سامنے آئے گی. اس پہ ہم امید رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم قوم کو ایک بہت بڑا مثبت خوشخبری سنانے کی پوزیشن میں ہوں گے. اللہ کرے گا بہتری آئے گی, پرامن ملک ہوگا اور خیر ہوگی. اس کا آغاز کر دیا گیا کیا رابطوں کا؟ رابطہ نہیں, میں نے آپ سے کہا جو لوگ پاکستان میں موجودہ بیٹھے ہیں, جب آپ کو اپنے گھر میں حمایت حاصل نہ ہو آپ جا کے کیا بات کریں گے؟ لوگ کہیں گے آپ کو تو کسی گھر میں حمایت نہیں ہے, آپ ہم سے کیا بات کر رہے ہیں؟ تو میرا خیال ہے کہ ہم پہلے بلوچستان سے شروع کرتے ہیں, اور جیسے کہ صوبہ سرحد کے بھی قومی اسمبلی میں ہمارے دوستوں نے یہ کہا کہ آپ کی ڈیزگنیشن شوڈ ہیو بین ایکسٹینڈیڈ ٹو کے پی. میں نے کہا جناب شکریہ ہم پہ اعتماد کرنے کا, لیٹ اس اسٹارٹ فرام بلوچستان. اگر آپ دوستوں نے اقرار کیا تو انشاءاللہ ہم آپ سے دور نہیں ہیں, اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا اور بہتری کی امید. اچھا, بڑی اچھی سوچ ہے آپ کی. آپ سب سے پہلے ان لوگوں کو ایک فورم پہ لانا چاہ رہے ہیں, پھر ان کے مسائل سننا چاہ رہے ہیں, پھر اس کو یہ جو وہ لوگ جو کہ ناراض بھی ہیں اور جو لوگ, میں یہ چاہ رہا ہوں کہ آئی وانٹ ٹو ڈیولپ کنسنسس بٹوین دی پیپل آف پاکستان. بلوچستان میں اگر مجھے ایک بات بتائیے, ہم قومی اسمبلی میں 300 اینڈ سم تھنگ ممبرز ہیں, اگر ہم پوری ڈیلیگیشن جائیں, مثال ہے بیرون ملک جو لوگ بیٹھے ہیں وہ یہ کہیں گے کہ جناب ان کو لوکلی لوگوں کی حمایت حاصل نہیں ہے, تو وائی ڈو یو وانٹ اس ٹو بی ان این آکورڈ پوزیشن رادر دین ہم یہ کہیں کہ جی بلوچستان میں اس برادری سے لے کے یا اس قبیلے سے لے کے فرام لیفٹ ٹو رائٹ, فرام نارتھ ٹو ساؤتھ ہم سب سے بات کر چکے ہیں. اٹ ول بی اپ آن دی میڈیا, اس کا ایک ویٹ ہوگا, اس کے بعد لیٹسٹ کیپ کہ کیا ہوتا ہے, کس طرح سے کرتے ہیں. ایک قومی طرح کا یعنی ایک اتفاق رائے پیدا کرنے کی کوشش کی جائے گی یقیناً, جو میں سمجھا ہوں, اور صوبے میں بھی اتفاق رائے پیدا کرنے کی کوشش کی جائے گی. وزیر اعظم کا اعتماد پورا حاصل ہے. اچھا, ایک آخری اگر کوئی پیغام دینا چاہیں ان لوگوں کو, ان قوتوں کو جن کو آپ اکٹھا کرنا چاہتے ہیں. کچھ بھی نہیں کہنا چاہتا ہوں, آپ دیکھیں گے پریکٹیکلی وین ویل بی آن دا گراؤنڈ. جب میں نے نوٹیفکیشن ہم آپ کا پڑھتے ہیں تو آپ مصالحتی کردار اور ہم آہنگی کا کردار بلوچستان کے حوالے سے, یہ بہت بڑی ذمہ داری. میں عرض کرتا چلوں کہ ریاست کی طرف سے بھی میں نمائندگی کروں گا, حکومت کی طرف سے بھی میں نمائندگی کروں گا, اور جب ہم ایک دفعہ لوگوں کو پورے صوبے میں آن بورڈ لے لیں گے, اس کے بعد پورے اس ویٹ سے ہم باہر جا کے بات کریں گے. اس میں ہم کوشش کریں گے کہ پارلیمان میں سینئر پارلیمنٹیرین سے گزارش کر کے کہ ان کو بھی ٹیم میں شامل کریں. ویل پٹ مور ویٹ ٹو اٹ کہ ہم ایز اے پوری ڈیلیگیشن جائیں گے, ہم بات چیت کریں گے, اور ہم پرائم منسٹر کو بھی آمادہ کرنے کی کوشش کریں گے کہ واٹ کین بی ڈن فار بیٹرمنٹ آف دی نیشن. یہ ہم سب کی بہتری ہے, آنے والے نسلوں کی بہتری ہے. میں نے شاہزین بگٹی صاحب کی ایفرٹ جو ہے وہ دیکھی ہے, جب حکومتوں کے خلاف بھی کھڑے ہوتے ہیں اور مسلسل جدوجہد کرتے ہیں. عمران خان کی طرح جیسے 126 دن کا دھرنا, یہ اتنا لمبا دھرنا دیتے ہیں جب تک مسائل حل نہیں ہوتے. تو اب چونکہ ٹھان لی ہے وزیر اعظم کے مشن کو لے کے آگے بڑھیں گے, اور یقیناً امید کر سکتے ہیں ہم کہ
आपको अल्लाह ताला इस मिशन में कामयाबी दे। और बलूचिस्तान की तरक्की, वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कि वो पाकिस्तान की तरक्की है, बलूचिस्तान का मुस्तकबिल पाकिस्तान का मुस्तकबिल है और पाकिस्तान का मुस्तकबिल बलूचिस्तान का मुस्तकबिल है। थैंक यू वेरी मच, आपने शाहज़ैन बुकी साहब हमें टाइम दिया और आपकी इस तरह मुलाकातें भी हम करवाते रहेंगे। किसी दिन मैं कोशिश करूंगा आपकी स्पोर्ट्स कार लोगों को दिखाऊं, एक रवायती अंदाज़ उनका, जैसे कि रवायती सरदार का अंदाज़ है। हम गाड़ियाँ भी दिखाएंगे, इनको शौक़ भी बड़े ज़बरदस्त है। अल्लाह ने के बाद